دعا کا وقت ہے، خصوصی توجہ کے ساتھ، دھیان کے ساتھ اللہ کی ذات عالی کا استحضار ہو۔ اس شفائیہ دعا میں مسائل کا حل، مشکلات کا حل، پریشانیوں کا حل اور زندگی کے ناممکن مسائل کا حل، پورے یقین کے ساتھ، کیونکہ ہمارے مسائل کا حل آخری صرف دعا ہی ہے، اور جو دعاؤں پہ یقین رکھ کے چلتے ہیں اللہ ان کی منزلیں آسان کرتے ہیں اور ان کی مشکلیں دور کرتے ہیں۔ مومن کے پاس پہلا ہتھیار بھی دعا ہے اور آخری ہیلہ اور وسیلہ بھی دعا ہے۔ جتنا دعا پہ یقین ہوگا، دھیان ہوگا اور دعا کے ذریعے اللہ کی ذات عالی سے مانگنا اور اللہ کے خزانوں سے لینے کا یقین ہوگا، اتنا اللہ کی رحمت متوجہ ہوگی اور فضل الہی اور رحمت الہی کمال کی طرح، بارش کی طرح برسے گا۔ سارے حضرات درود پاک پڑھ لیں، دعا شروع کرتے ہیں۔ اللہم صلی علی محمد عبدک و رسولک وصلی علی المؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات یا اول الاولین و یا آخر الآخرین یا ذا القوة المتین یا راحم المساکین یا ارحم الراحمین یا اکرم الاکرمین یا اجود الاجودین یا ذا الجلال والاکرام۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار وادخل الجنۃ مع الابرار یا عزیز یا غفار یا رب العالمین۔ رب انی ظلمت نفسی فاغفر لی مغفرۃ من عندک وارحمنی انک انت الغفور الرحیم۔ ربنا هب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما۔ رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر۔ رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر۔ رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر۔ مولا سارے بھکاری، سارے منگتے، سارے سائل تیری ذات عالی کی طرف متوجہ ہیں۔ اپنے ان منگتے بھکاریوں کو بھیک دے دے، برکت والی، رحمت والی، ایمان والی، ہدایت والی اور عافیت والی۔ سخیہ کا کسی بھکاری کو خالی نہ بھیج، کسی منگتے کو خالی نہ بھیج، ہر سائل اور بھکاری کو اپنی ذات اور اپنے خزانوں سے عطا فرما۔ ذلت و رسوائی کے سارے راستے بند فرما، ایمان اور ہدایت کی ساری راہیں عطا فرما۔ علت، ذلت اور قلت سے بچا، من کی دنیا آباد فرما، دل کی دنیا آباد فرما۔ ایمان موت تک ساتھ دے، اس کی راہیں خود استوار فرما۔ اور اے آقا، تیری دکھی لوگ ہیں، تسبیح خانے کا نام سن کے دور پریش ہیں، راتوں کو صبحوں کو سفر کر کے چوک در چوک آئے ہیں، اپنے دکھیاروں کو اور غموں کے ماروں کو
मौला खाली ना भेज, खाली ना भेज, खाली ना भेज। इनके घर भी भर दे, इनकी झोलियां भी भर दे, इनको दुखों से आजाद कर दे, गमों से आजाद कर दे, और इनकी जरूरतों को गैब से पूरा कर दे, इनकी मुश्किलों को हल कर दे, इनकी परेशानियों को दूर कर दे। गम के सारे बादल, गम की सारी घटाएं, और ए अल्लाह गम का सारा धुआं खत्म कर दे। खुशियां तेरे खजानों में बहुत हैं आका, तो खुशियों की बारिश कर दे, तो रहमतों की बारिश कर दे, तो आफियतों की बारिश कर दे। मौला जिल्लत, इल्लत और किल्लत से बचाओ। जितनी तेरी बंदियां, तेरे बंदे, बूढ़े जवान बच्चे सारे आए हैं, कोई खाली ना जाए, सबको अपनी रहमत से रंग दे, अपनी अताओं से रंग दे, सबकी झोलियां भर दे, दिलों की मुरादें पूरी कर दे, मुश्किलों को हल कर दे, परेशानियों को दूर कर दे। कोई रो रहा, कोई सिसक रहा, किसी की आंखें रोएं, किसी का दिल रोए। मौला ये रोना तुझे बहुत पसंद है, तो अपने बंदों के रोने को पसंद ही तो करता है। ऐ सखिया का अपने गैब के खजाने से हम सब के लिए रिस्क के दरवाजे वसी कर दे, और बरकत को और वसी कर दे। जिसका रिस्क बंद है वसी कर दे, जिसका रिस्क वसी है वो सदा वसी रहे। मौला तू खत्म न कर दे। ए आका रिस्क के अर्शी दरवाजे हमारे लिए, हमारी नस्लों के लिए हमेशा खोले रख। हमारे लिए, हमारी नस्लों के लिए हमेशा रिस्क के दरवाजे वसी रख, बरकत के दरवाजे वसी रख, आफियत के दरवाजे वसी रख। ए सखिया का राहतें मुतवज्जे फरमा, रहमतें मुतवज्जे फरमा। वो भी तो लोग थे मौला जो तेरी बारगाह में दरखास्त करते थे, अभी मुंह पर हाथ ही नहीं फेरते थे, तो फैसले अर्शों से कर देता था। हम उन लोगों की मिसालें दे रहे हैं। ठीक है हम वो नहीं हैं, लेकिन तू तो वही है मौला, और तेरा हबीब तो वही है। आज का निजाम और है, लेकिन तेरे फैसले तो वही हैं, और कुरान तो वही है, और वही तो वही है। ए आका गैब के खजाने से हमारी सारी जरूरतें पूरी फरमा, गैब के खजाने से हमारी सारी जरूरतें पूरी फरमा, गैब के खजाने से हमारे मसाइल हल फरमा, हमारी मुश्किलें दूर फरमा। दिन दुगनी रात चौगनी मौला तरक्कियां अता फरमा, और बरकतें अता फरमा, और खैरें अता फरमा। ईमान के फैसले कर दे, हिदायत के फैसले कर दे, बरकत के फैसले कर दे। बीमार मौला तड़प रहे, तुझसे सेहत मांग रहे, उन्हें सेहत अता फरमा, उन्हें शिफा अता फरमा। बीमारों के अंग अंग में सेहत और शिफा को भर दे, उनके पल पल को चैन और सुकून दे दे, और बीमारों को मौला अपनी रहमत दे दे, अपनी बरकत दे दे। कितने बे औलाद ऐसे हैं, औलाद की आस लेके तेरे सामने बिलक बिलक के रोते हैं, और जिनके छोटे बच्चे मौला मचल रहे होते हैं, उनके दिल मचल रहे और रो रहे होते हैं। ए आका कहते हैं सखी चलो बेटा नहीं बेटी दे दे। मौला तो उनको बेटे भी दे दे, तो उनको बेटियां भी दे दे। बे औलाद बहुत बढ़ गए हैं सखी, बे औलाद बहुत बढ़ रहे हैं। तेरी रहमत में कौन सी औलादों की कमी है, तेरी रहमत पे कौन सी बेटों और बेटियों की कमी है। ए आका
تو بے اولادوں کو اولاد دے دے، صالح دے دے، صالح اور برکت والی دے دے، اور مولا ایمان والی اور اخلاق والی دے دے۔ اے اللہ جن کو تو نے اولاد دی ہے ان کی اولادوں کو آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دے، دلوں کا چین، سرور اور سکون بنا دے۔ یا آقا، اے کریم اللہ، سخی اللہ، لجپال اللہ، داتا اللہ، تو دے دے ہمیں مولا، ہم فریادی اور بھکاری ہیں، ہم فریادی اور بھکاری ہیں۔ ہمارا ظاہر نہ دیکھ، ہمارا اندر باطن نہ دیکھ، اپنی رحمت اور کریمی کو غیب سے متوجہ فرما، ذلت کی راہوں سے نکال دے، عافیت کی راہیں عطا فرما دے، غیب سے ہماری ضرورتیں پوری فرما، ہماری مشکلیں حل فرما، ہماری پریشانیاں دور فرما۔ جو بے گھر ہیں انہیں گھر دے دے، جو بے در ہیں انہیں در دے دے، جو مولا تیرے در کو دیکھنا چاہتے ہیں حج عمرے کے نام پہ ان کی حاضریوں کی مہریں لگا دے، ان کے ویزے غیب سے لگوا دے، ان کی ٹکٹیں غیب سے کروا دے، ان کو اپنے گھر کے طواف کروا دے، روضہ اطہر کے صلاۃ و سلام پڑھوا دے، اور ان کے جالیوں کی زیارتیں، گنبد خضرا کی زیارتیں کرا دے، مسجد نبوی کے سجدے دے دے، اپنے بیت اللہ کی نظروں سے جی بھر بھر کے دیکھنے کا موقع دے دے۔ یا آقا کریم اللہ، کتنی آنکھیں ایسی تھیں جو حج عمرے کو ترستے ترستے قبروں میں چلی گئیں، تیری تقدیر غالب ہے، اب ہماری حاضریوں کو مولا ایسا دے دے کہ سال ہا سال یہ حاضریاں ہوں بغیر رفث فسوق اور جدال کے، ادب کے ساتھ ان حاضریوں کو قبول فرما۔ یا رحیم اللہ، میرے وطن کی حفاظت فرما، سرحدوں کی حفاظت فرما، ایوانوں، بازاروں، کچہریوں کی مولا اور چھاونیوں کی حفاظت فرما، بادشاہوں کی حفاظت فرما، ایٹمی نظام کی حفاظت فرما، اور یا اللہ ہماری صنعتوں اور تجارتوں کی حفاظت فرما، اس ملک کے ذرے ذرے کی حفاظت فرما، ساری انسانیت کی حفاظت اور سارے انسانوں کی حفاظت فرما، ان کے جان مال کی بھی، ایمان کی بھی حفاظت فرما۔ یا مولا کریم آقا، سارے اکٹھے ہیں، کوئی کیا مانگے کوئی کیا مانگے، تو سب کی جانے سب کی سنے، تو سب کو جانے اور سب کی فریادوں اور دلوں کو، دکھوں کو تو خوب جانے۔ یا کریم آقا، ان کے دکھوں کو دور کر دے، ان کی پریشانیوں کو دور کر دے، ان کے مسائل کو حل کر دے، ان کی مشکلوں کو دور کر دے، ان کی ذلتوں کو اگر ہیں تو عزتوں میں لے آ۔ مولا اگر کوئی ایمان کی قلت میں ہے، یا مال کی قلت میں ہے، یا اخلاق کی قلت میں ہے، یا اخلاص کی قلت میں ہے، اس قلت سے اس کو نکال دے، اور کوئی ذلت میں ہے تو ذلت سے نکال دے، عزت کا تاج پہنا دے، عافیت کے دروازے کھول دے، اور برکت کے دروازے کھول دے، اور رحمت کے دروازے کھول دے۔ ہماری دعاؤں کو قبول فرما لے، ہماری فریادوں کو عرشوں پہ اٹھا لے، ہمارے بوڑھوں کو بھی قبول فرما اور جوانوں کو بھی قبول فرما، ہمارے بچوں کی حاضریاں بھی قبول فرما، ہمارے بڑوں کی حاضریاں بھی قبول فرما، بن مانگے عطا فرما، بن مانگے عطا فرما، بن مانگے عطا فرما، بن مانگے عطا فرما۔ سدا در در کا بھکاری نہ بنا، اپنے در کا بھکاری بنا، در در کا سائل اور محتاج نہ بنا، اپنے در کا سائل اور محتاج بنا، اپنے در کا بھکاری بنا۔ قیامت کے دن سرخرویاں عطا فرما، ایمان والی قبر دے دے، کلمے والی موت دے دے، اور قیامت کے دن جب تیرا
हमारा आमना सामना हो तो हमसे राजी हो, तो हमसे राजी हो, ऐसा राजी हो जैसे रजा तेरी मोहब्बतों में है, और ऐसा राजी हो कि बस तो राजी हो जाए और तू माफ भी कर ले और तू कबूल भी कर ले। रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। वसल्लल्लाहु अला नबील करीम, वसल्लल्लाहु अला नबील करीम व अला आलिहि व सहबिहि व अहले बैतिहि व इतरतिहि अजमाइन आमीन बिरहमतिक या अरहमर राहिमीन। जितने भी हज़रात मर्द और ख़वातीन हैं, कोशिश करें आइंदा जिस तारीख को दम होगा उस तारीख में 6 बजे तशरीफ लाया करें। सुबह शिफाइया दुआ में ज़रूर शिरकत किया करें, बरकत होती है, खैर होती है। कोशिश करें कुछ देर पहले आ जाए और शिफाइया दुआ में शिरकत अपनी यकीनी बनाया करें। अल्लाह को एक सवाल है, हम सब बैठे हैं, एक बात बड़ों से सुनी, हम उस दिन भी बैठे उसको दोहरा रहे थे। एक दफा सुनी, बारहा सुनी। मैं ये सवाल बात दोहरा रहा हूं, क्या आप में से किसी ने सुनी? फिर मुझे बताइएगा। बात ये सुनी, सारे असूल पुरानों के लिए, सारा इकराम नए के लिए। किसी ने सुनी ये बात? हाथ खड़ा कर। सुनी? उसूल एक है, उसूल एक है सख्ती। हमारी तरबियत सालिकीन की नशिस्त में सिर्फ 2 चीजें हुई, उसे सख्ती कहें, उसूल कहें। एक वक्त पे आओ, एक सोवो नहीं। इसके अलावा अगर किसी को कोई बात हुई हो तो बता दे। तूने तस्बीहात क्यों नहीं की? खड़े हो जाओ। तूने ये जिक्र नहीं किया, तूने क्यों नहीं किया, ये क्यों नहीं किया? सिर्फ 2 चीजों पे जोर दिया। एक वक्त पे आए, सिर्फ 2 चीजों पे। इसको सख्ती कहें, इसको जलील करना कहें, इसको जिल्लत कहें, इसको रुसवाई कहें। सिर्फ 2 चीजें। एक किस चीज पे? सोए नहीं। बारिश के होते हुए भी बर्तन ऊंधा हो, बारिश के होते हुए भी बर्तन ऊंधा हो, तो फिर यही इल्जाम होगा कि जी लोगों के भर गए, मेरा खाली रहा। 2 चीजों पे पाबंदी कहीं की गई, इसको सख्ती कहें या पाबंदी कहें। देखें, दीन में पाबंदी है, सख्ती नहीं है। अल्लाह ने फरमाया ये फजर का वक्त है, इसके बाद जितनी पढ़ेगा शायद नफल हो जाएंगी पर फजर नहीं होगी। ये जोहर का वक्त है, फिर जितनी पढ़ लेगा और रकअतें हो जाएंगी पर जोहर नहीं होगी। या अल्लाह सख्तियां इतनी ना, सख्ती नहीं, पाबंदी है। ये मगरिब है, ये इशा है, ये चाश्त का वक्त है,
इसके अलावा जितनी पढ़ लेगा नफिल होगी पर चाहत नहीं होगी। ऐसे है। सिर्फ दो चीजें मैंने जो निचोड़ निकाला है, 9 नशिस्तों में सिर्फ दो चीजें हुई हैं। एक सोए नहीं, ऊँगे सोए नहीं, और एक वक्त पे आए। बस खत्म। किसी ने तस्बीहात नहीं की, किसी ने कैफियत नहीं लिखी, किसी ने जिक्र खुद किया ही नहीं। कोई आया है, कोई कभी नहीं आया, कोई नहीं आया, कोई एक नशिस्त में आया, कोई 3 नशिस्त में आया। कभी किसी को नहीं कहा गया चल निकल जा, तू आया ही नहीं था। 9 नशिस्तें गवाह हैं सिर्फ दो चीजों में, एक सोए नहीं और एक वक्त पे आए। इन दो चीजों के अंदर हमारा अंदर ऐसा झुंझुड़ा है कि हमें तारिक ने पकड़ के जलील कर दी है। और ऐसे अजीब और गरीब मेरे पास खत आए हैं, कैफियत आई हैं। एक का नहीं, इसलिए एक बंदे का खत नहीं है, ऐसी कैफियत आई हैं, मैं हैरान हो गया। ये तरबियत उस सालिकीन नहीं थी, इसका नाम रखें इस्तकबाल उस सालिकीन, इकराम उस सालिकीन। सालिकीन का इस्तकबाल करो, उनका इकराम करो। मेरे तो अब भी इकराम नकद की हैसियत यह है कि तस्बीह खाने के जो खिलाफत याफ्ता है उनको बुला बुला के मैंने आगे बिठाया है। मेरे दोस्तों, हम अपने बड़ों की जिंदगी देखें कि उनकी जिंदगी में क्या कुर्बानियां। मैं एक सवाल करूंगा। हजरत शाह अब्दुल कादिर रायपुरी रहमतुल्लाह अलैह की खानका रायपुर में शाह अब्दुल रहीम साहब रायपुरी रहमतुल्लाह अलैह के मुर्शिद थे। उनकी जिंदगी की मुझे कुर्बानियां इकट्ठी करके कोई दे दे। किसी को याद है कोई कुर्बानियां? किसी के ने सुनी हो? हाँ जी, कोई हाथ ही खड़ा कर दे, कोई एक हाथ। कोई कुर्बानी किसी को याद है? हाँ भाई, क्यों नहीं बोला? बताते, बताओ। आपको याद है? और आपको और किसी ने कोई वाकया सुना हो शेख की कुर्बानी का? और 3 आदमी ने बताया। और किसी ने कोई आप बताएं क्या वाकया है? जब जाने लगे मुर्शिद खाने में तो लोगों ने मना किया, ना जाओ, वहां अस्तबल है, घोड़े हैं, जानवर हैं, बहुत काम करवाते हैं। और लगन के सच्चे थे, गए। उन्हें कि जी खाना भी नहीं मिलेगा, वहां सारा फाका है। वहां पहले जाके उस इलाके के पत्ते, बूटे, बूटियां और दरख्त चखे कि मैंने तो यही से गुजारा करना है। रूड़ी से एक पुराना कंबल मिला, उसको धोया, कितने दिन खुश्क होता रहा, उसी को ओढ़ के सो जाते थे। साल हर साल रहे। मैं 4 महीने हो गए चाबियों के पीछे। मैंने कहा इतना नाअहल आदमी हूं, मैं चाबियों की जमात नहीं बना सकता। 4 महीने हो गए कि भाई इस शोबे की चाबियां हमारे पास होनी चाहिए। उस कमरे की है तो उसकी नहीं है, उसके पास है, उसकी उधर भाग दौड़ होती है। 4 महीने कह के मैंने कहा मैं इतना नाअहल आदमी हूं, मैं चाबियों की तरतीब नहीं बना सका, इंसान क्या बनाऊं? ये मेरी नाअहली है। 4 महीने हो गए, कभी चाबियां उसके पास, कभी वो
कहते जी हो गई हैं पूरी। फिर मैं चेक जो करता हूँ उसकी नहीं है, ओहो इसकी रह गई थी। फिर दिखाता हूँ, कहते पूरी हो गई है। फिर बंदे को कहता हूँ लगा, वो कहते जी उसकी नहीं है, अच्छा उसकी रह गई थी। फिर 3 हफ्ते और गुजर जाते हैं, 4 महीने हो गए हैं, सिर्फ चाबियां घूम रही हैं। मैंने कहा मैं नाअहल आदमी इतना, मैं चाबियां की जमात नहीं बना सका, सलूक और खानका की जमात क्या बना सकूंगा मैं? ये मेरी नाअहली है। मेरे साथियों के बर्तन मेरे समेत इतने छोटे कि सिर्फ 2 चीजों के ऊपर चीख पड़े और अपनी जिल्लत और अपनी रुसवाई इसको शुमार किया, सिर्फ इस बात पे कि रोई नहीं, सोई नहीं और वक्त पे, बस खत्म। इसके अलावा तीसरी अगर कोई चीज है तो बता दे, मैं भूल भी सकता हूं, मुझसे खता मुमकिन है। अपनी नाअहली का तो मेरा ये हाल है, सिर्फ 2 चीजों के बारे में, 2 चीज। आप कुछ बता रहे थे हजरत शाह अब्दुल कादिर साहब के बारे में, यही वाकया आप जी? फरमा रहे हैं कि बाद में जब हजरत की जानशीनी के लिए बुलाया गया तो कोई पहचान ना सका। खिदमत में इतने मैले कुचैले कपड़े, कोई पहचान ना सका कौन है। फिर यही असल में वही है, खिदमत की है और अपने आप को इतना फना किया है, फना किया है। मेरे दोस्तों, हम तो पल पल में, मैं साथियों से कहता हूं आप ही बताएं, 90% से ज्यादा मैं आपके मशवरे मानता हूं, थोड़ा सा कह देता हूं यूं कर दो, कोई साथी कहते ऐसा कर ले, हाँ ठीक है कर दे। कितने सालों से कह रहे थे कि हमें हजरत हमारे पुरानों को टाइम नहीं देते, मैंने कहा आओ। उन्होंने को मेरे ख्याल में सलूक की राह को सत्तू का गिलास समझा था या फालूदा समझा था। सिर्फ 2 चीजों के ऊपर पाबंदी हुई है, 9 नशिस्तों में चीखो पुकार शुरू हो गई है। हम जलील हो गए हैं, हम रुसवा हो गए हैं, हमारी इज्जतें सरे बाजार हो गई हैं। मेरे दोस्तों, मेरी दरखास्त आपकी खिदमत में है, हम तो सारे इन राहों के अंदर बस एक बात बता दूं, हजरत शाह अब्दुल कादिर रहमतुल्लाह अलैह की बात मैं अली मौलाना अबुल हसन नदवी रहमतुल्लाह अलैह के हवाले से अर्ज करता हूं कि अरादत की राह में फुटबॉल बन जाने में मजा आता है। कम बेश यही अल्फाज है। फुटबॉल कोई उधर से किक मारे, कोई उधर से मारे, कोई उधर से मारे, कहा ठीक है, इवी सजन वाह वाह ते ओवी सजन वाह। उस दिन हम बैठ के हमने मुज़ाकरा किया, कितने बुजुर्ग ऐसे हैं मिंबर पे बैठ के थप्पड़ मार देते हैं। हमने बहुत सारे अल्लाह वालों के तज़किरे किए। हमारे कुछ हजरात थे जो तशरीफ नहीं लाए, हमने बकायदा इसको बैठ के तज़किरे किए। कितने ऐसे हजरात हैं, अब भी हैं, जो मजमे में उसको खड़ा कर देते हैं, अब भी हैं, वो जिल्लतें महसूस नहीं करते। शाह इलियास रहमतुल्लाह अलैह निकाल देते थे, कान पकड़ा देते थे पुरानों को, क्योंकि सारे असूल किन के लिए? पुरानों के लिए, और सारा इकराम एहतराम किसके लिए? नयों के लिए। निकाल देते थे, निकल जाओ। मुझ जैसे छोटे बर्तन वाले निकल जाते थे,
جو بڑے ہو برتن والے کو ہوتے تھے وہ کہتے تھے اور کہاں جائیں، ڈر تو یہی ہے۔ مخدوم سید کبیر الدین رحمت اللہ علیہ کی طرح جنازے یہیں سے نکلیں گے۔ ہم تو تسبیح خانے میں اتنی بڑی رحمت لے کے چل رہے ہیں، برکتیں لے کے چل رہے ہیں۔ ہمیں تو زندگی کے منازل اور فیصلے کرنے تھے، اور میں نے یہ جماعت اس لیے ایک ہے کہ میں اکیلا ممبر میں قبضہ کر کے بیٹھا ہوں، میں تو کہتا ہوں نہیں، ہم مل جل کے آئے ہیں، امت کو ساتھ لے کے چلے ہم سارے کے سارے۔ خدمت کے کتنے شعبے ایسے ہیں، کتنے شعبے ایسے ہیں کہ ہم ان سب شعبوں پہ ہمت کر کے چل رہے اور چلیں گے۔ کوشش کرتے رہیں، ناگواریوں کے باوجود بھی خدمت جس کو کرنی آ گئی، جس کو کرنی آ گئی۔ ہمارے ہاں خواتین کے دو شعبے میں دو خواتین کے بارے میں مشہور ہے کہ وہ بہت زیادہ ڈانٹتی ہیں۔ جب ان سے پوچھا گیا ان سے کہ جی مائیاں تنگ ہی اتنا کرتی ہیں، میں نے کہا اچھا، جب تنگ کرتی ہیں تو آنکھیں باہر آتی ہیں۔ حالانکہ وہ مخلص ہیں، ان کے خلوص میں شک نہیں ہے، قربانی ہے ان کی۔ تو ہمت کے ساتھ، حوصلے کے ساتھ، جذبے کے ساتھ اگر ہم چلتے رہیں گے تو اللہ پاک چلاتا رہے گا اور غیبی نظام ہماری طرف متوجہ کرے گا۔ کیا خیال ہے؟ بس اسی جذبے کے ساتھ چلتے رہیں، اللہ پاک مجھے آپ کو چلائے رکھے۔ نستغفرک ونتوب الیک، نستغفرک ونتوب الیک، نستغفرک ونتوب الیک۔ وصلی اللہ علی النبی الکریم، وصلی اللہ علی النبی الکریم، آمین برحمتک۔